बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम इस्लामिक टीचर के प्यारे दोस्तों, हम उम्मीद करते हैं कि आप खैरियत से होंगे। हमारी दुआ है कि अल्लाह पाक आपको खैर व आफियत से रखे। प्यारे दोस्तों, याद रहे कि दुआ मुसलमान का ऐसा हथियार है कि जिसके जरिए बंदा अपने रब से जो भी बात मनवाना चाहे मनवा सकता है। और ये भी याद रहे कि दुआ ही वो वाहिद चीज है जिसके बारे में फरमाया कि अगर तकदीर को कोई चीज बदल सकती है तो वो दुआ है। लेकिन अफसोस कि आज हमने दुआ की हकीकत को न समझा है और ना ही समझने की कोशिश की है। आज की वीडियो में हम आपको दुआ और दुआ की कबूलियत के बारे में चंद ऐसे हकाइक बताते हैं कि जिनके बारे में जानने के बाद आप कभी भी ये नहीं कहेंगे कि हमारी दुआ तो कबूल ही नहीं होती। ये वीडियो हमारी उन बहनों के लिए निहायत अहम है जो कहती हैं कि हमें दुआ मांगने और वज़ाइफ करने का वक्त ही नहीं मिलता। उन बहनों के लिए हम हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का फरमान भी बताएंगे कि आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने ख़वातीन को दुआ की कबूलियत के लिए क्या तरीक़ा बतलाया है। ये तमाम तर तफसीलात जानने के लिए आपसे इल्तमास है कि वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। प्यारे दोस्तों, हम बात कर रहे थे दुआ की, तो याद रहे कि ये उम्मत मोहम्मदिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर अल्लाह ताला की खास रहमत है कि अल्लाह ताला ने इस उम्मत को दुआ जैसा अमल दिया ताकि इसके हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत अल्लाह ताला से अपने लिए रहमत और बरकत मांग सके, अल्लाह से अपने लिए मुआफी मांग सके और अपने मसाइल को अल्लाह ताला से दुआ के जरिए हल करवा सके। वरना उलमा के मुताबिक इस उम्मत से पहले दुआ किसी उम्मत को नहीं दी गई बल्कि सिर्फ अंबिया को अता की गई थी। याद रहे कि दुआ वो इबादत है कि जिसका हुक्म खुद अल्लाह पाक करता है कि मेरे बंदो मुझसे मांगो, मैं तो तुम्हारी शहरक से भी करीब हूँ। अब अगर बंदा अल्लाह ताला से ना मांगे तो ये उसकी अपनी कम नसीबी है। दोस्तों, हमें तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात का शुक्र अदा करना चाहिए जो दुआ करने वाले की दुआ किसी वास्ते और वसीले के बगैर सुनता है और कबूल फरमाता है। और अल्लाह की रहमतें और सलामती हों अल्लाह के रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, जिनकी वजह से इस उम्मत पर अल्लाह की रहमतें हैं। दोस्तों, यहाँ पर अगर इंसान थोड़ा सा गौर करे, एक मामूली सा नाजिम हो या मामूली वजीर हो या फिर कोई ऑफिसर हो, उसके साथ मुलाकात के लिए इंसान को कितने जतन करना पड़ते हैं। उसके नौकरों और चेलों की खुशामदें करनी पड़ती हैं और मुलाकात के बाद भी आपकी वो बात सुनेगा या नहीं इसका कोई भरोसा नहीं है। लेकिन अल्लाह वहदहू ला शरीक, जो कि बादशाहों का बादशाह, जिसके ऊपर कोई जात नहीं, उससे मुलाकात के लिए, उससे मांगने के लिए किसी वसीले की जरूरत नहीं। नमाज की नियत बांध लो और अल्लाह के साथ हम कलाम हो जाओ। जिस वक्त जी चाहे अल्लाह को पुकारो, उससे मांगो और उसका वादा है कि वो अता करेगा। दोस्तों, अल्लाह ताला खुद कुरान पाक में इरशाद फरमाता है, और अगर ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे बंदे आपसे मेरे बारे में सवाल करें तो यकीनन मैं उनके करीब हूँ। जब कोई मुझसे पुकारता है, जब कोई मुझे पुकारता है यानी दुआ करता है, सवाल करता है, तो मैं दुआ करने वाले की दुआ कबूल करता हूँ। लिहाजा सभी लोग मेरी बात कबूल करें और मुझ पर ईमान लाएं ताकि वो हिदायत पा जाएं। दोस्तों, अल्लाह तबारक व तआला का ये फरमान मुबारक इस बात की दलील है कि अल्लाह हमसे बिल्कुल करीब है और हमारी दुआएं सुनता है और कबूल फरमाता है। बस लोगों का ये कहना और समझना कि अल्लाह तो हमारी सुनता ही नहीं, या फलां लोगों की सुनता है और फलां लोगों की नहीं सुनता, फलां की मानता है और फलां की नहीं मानता, हमारी सुनता नहीं और फलां की टालता नहीं, इस किस्म के सभी अकायद और ख्यालात अल्लाह तबारक व तआला के इस फरमान मुबारक का भी इनकार है। यानी दूसरे अल्फाज में ये कहा जाए कि ऐसे अकायद और ख्यालात अल्लाह तबारक व तआला के मज़कूरा बाला फरमान का कुफ्र हैं। इस कुफ्री अकीदे और ख्याल का शिकार करने के बाद शैतान मरदूद और उसके पैरोकार अल्लाह के बंदों को अल्लाह तबारक व तआला से दुआ करने में शिर्क की राहों पर गामजन कर देते हैं और अल्लाह अज़्ज़ व जल को बराह रास्त पुकारने और बराह रास्त उससे दुआ करने के बजाय उन्हें अल्लाह के साथ शरीक बनाने और शरीक अपनाने में लगा देते हैं। अल्लाह हम सबको ऐसी बात से पनाह में रखे। ये बात याद रहे और हमेशा याद रखने की है कि जब कोई भी बात पहले सुनी जाती है और फिर कबूल रद्द की जाती है, और हमारे अल्लाह अज़्ज़ व जल ने हमें ये यकीन दहानी करवाई है कि वो दुआएं कबूल करता है, लिहाजा दुआएं सुना जाना तो कबूल किए जाने से ज्यादा यकीनी अमर हुआ, क्योंकि अल्लाह समी है और हमारी हर बात सुनता है। जब खुद अल्लाह ताला ने हमें ये बता दिया कि उजीबुद दावतुद दाई इज़ा दआनी, जब कोई मुझे पुकारता है यानी दुआ या सवाल करता है तो मैं दुआ करने वाले की दुआ कबूल करता हूँ। तो फिर हमें किसी शक के बगैर, किसी धोखे और किसी फलसफे के बगैर मान लेना चाहिए और उस पर ईमान रखना चाहिए कि अल्लाह पाक हमारी दुआएं कबूल फरमाता है। बस हमें इस फरमान मुबारक पर मुकम्मल ईमान रखना चाहिए। अगर हमें हमारी दुआएं कबूल होती महसूस नहीं होती
تو ہمیں اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے فرامین مبارکہ کے مطابق ہی اس معاملے کو سمجھنا چاہیے، نہ کہ ان کے فرامین مبارکہ کے خلاف۔ دوستو، یہ عام مشاہدہ ہے کہ اکثر لوگ دعا کرتے ہیں اور اس کے قبول نہ ہونے پر پریشان بھی ہو جاتے ہیں، حالانکہ کسی کی دعا رد نہیں ہوتی، اس کی قبولیت کا ایک وقت مقرر ہوتا ہے۔ جب اللہ نے فرما دیا کہ میں ہر پکارنے والے کی پکار کو جب بھی وہ مجھے پکارتا ہے قبول کرتا ہوں، تو پھر اس میں شک کی گنجائش کیا ہے؟ چلیے اب آپ کو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وہ حکایت سناتے ہیں کہ جس میں آپ رضی اللہ عنہ نے خواتین کو دعا کا وقت اور طریقہ بتلایا ہے، اور اس کے بعد آپ کو دعا کی قبولیت سے جڑا ایک اور واقعہ بھی سنائیں گے۔ کہتے ہیں کہ ایک عورت حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خدمت میں حاضر ہوئی اور رو رو کر عرض کرنے لگی، اے امیر المومنین، میری دعائیں قبول نہیں ہوتی اور نہ ہی میرے پاس اتنا وقت ہے کہ میں ساری رات بیٹھ کر اللہ کی عبادت کروں اور وظائف پڑھ سکوں۔ کوئی ایسا آسان سا عمل بتائیں جو میں کروں اور میری دعائیں پوری ہو جائیں۔ اس عورت کا یہ کہنا تھا تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، اے عورت، تم جو بھی کام کیا کرو سچائی کے ساتھ کیا کرو، جب بھی کسی سے گفتگو کیا کرو محبت و احترام سے کیا کرو، تمہارا یہ عمل بھی عظیم عبادت ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ جب بھی روٹی بناؤ تو یہ کہا کرو، اے اللہ تو نے اپنی اس بندی کو رزق دیا اور رزق پکانے کی طاقت دی، اے اللہ تو اپنے محبوب کے صدقے میری دعائیں بھی قبول فرما۔ اے عورت، یاد رکھنا کہ جب انسان اللہ کا دیا ہوا رزق اپنے لیے یا اپنے گھر والوں کے لیے بناتا ہے اور اس وقت اللہ تعالیٰ سے دعا مانگتا ہے تو اللہ وہ دعا کبھی رد نہیں کرتا۔ دوستو، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے فرمان اور ابھی تک کی گفتگو سے یہ بات واضح ہوتی ہے کہ دعا کا کوئی وقت نہیں ہے، کسی بھی وقت دعا کی جا سکتی ہے۔ خواتین چاہے آٹا گوندھ رہی ہوں، روٹی پکا رہی ہوں یا گھر کا کوئی بھی کام کر رہی ہوں تو وہ دعا کر سکتی ہیں، اور جب اپنی گھریلو مصروفیات کے دوران کوئی عورت دعا کرے گی تو اللہ تعالیٰ ایسی عورت سے خوش ہوتا ہے کہ اپنے کام اور کاروبار میں بھی مجھ کو نہیں بھولتی، اور ایسی عورت کی دعا قبول ہوتی ہے۔ یاد رہے کہ اللہ تعالیٰ اپنے بندے کی دعا کو رد نہیں کرتا، اور جہاں تک بات ہے دعا کی قبولیت کی تو وہ دعائیں جلدی قبول ہوتی ہیں جو دل سے مانگی جاتی ہیں۔ اس حوالے سے آپ کو ایک مختصر واقعہ سناتے ہیں۔ کہتے ہیں کہ حجاج بن یوسف حج کے دنوں میں طواف کر رہے تھے، اس کے آگے ایک نابینا شخص بھی طواف کر رہا تھا۔ وہ ہر چکر میں اپنی آنکھوں کی بینائی مانگتا لیکن دعا قبول نہیں ہوئی۔ حجاج نے دیکھا اور سوچا کہ شخص مطاف میں کھڑا ہو کر اللہ سے مانگ رہا ہے، یہاں تو کوئی دعا خالی نہیں جاتی، تو اس کی دعا قبول کیوں نہیں ہو رہی؟ حجاج سمجھ گیا کہ یہ شخص دل سے دعا نہیں مانگ رہا۔ تیسرے چکر میں حجاج نے اس شخص کے کاندھے پر ہاتھ رکھا اور اس سے بولا، اے شخص، تو ایسی جگہ پر کھڑا ہو کر ابھی تک نامراد ہے؟ سن، میں گورنر ہوں، میرا نام تو نے سنا ہوگا، میں لوگوں کے سر قلم کر دیا کرتا ہوں، میرا نام حجاج بن یوسف ہے۔ اگر 7 چکر مکمل ہونے سے پہلے تیری بینائی نہ آئی تو تیرا بھی سر قلم کر دوں گا۔ جب اس شخص نے یہ سنا تو اس کے دل میں تڑپ پیدا ہوئی، آنکھیں آنسوؤں سے بھر گئیں اور اب اس کی دعا دل سے نکلی۔ اس نے اپنے دل سے دعا کی، یا اللہ، پہلے تو نابینا تھا، اب تو جان بھی جائے گی۔ ایسے درد کے ساتھ التجا کی کہ 7واں چکر مکمل ہونے سے پہلے ہی بینائی لوٹ آئی، اور مڑ مڑ کر حجاج کو دیکھنے لگا۔ حجاج بولنے لگا، تجھے مانگنے کا سلیقہ نہیں تھا، میں نے تجھے سلیقہ سکھایا ہے۔ تو دوستو، معلوم ہوا کہ دل سے جو دعا مانگی جائے وہ جلد قبول ہوتی ہے، اس لیے جب بھی اللہ سے دعا مانگی جائے دل کی تڑپ کے ساتھ مانگی جائے، انشاءاللہ قبول ہوگی۔ ہم یہ امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو آپ سے گزارش کرتے ہیں کہ آپ ہمارے چینل اسلامک ٹیچر کو ضرور سبسکرائب کر لیں اور ساتھ ہی لگے بیل کے بٹن کو بھی پریس کر لیں تاکہ آپ کے پاس ہماری آنے والی مزید معلوماتی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن بر وقت ملتا رہے۔ سبسکرائب کے ساتھ ساتھ ہماری ویڈیوز کو لائک بھی کریں اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹس میں ضرور کریں۔ کمنٹس میں آپ اپنے سوالات بھی ہم تک پہنچا سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، آمین۔